अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। नाज़रीन, मैं हूँ सरदार तैयब खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल STK व्लॉग। नाज़रीन, आज के व्लॉग में हम बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं पेशावर में जो मस्जिद में बम धमाका हुआ, खुदकुश बम धमाका, उसकी शदीद मजम्मत करता हूँ कि दहशतगर्दी एक बार फिर सर उठाने लगी है। उसकी शदीद अल्फाज में मजम्मत करता हूँ और जो ये सफ़ाकाना दहशतगर्दी है उसको हम सबको मिलकर अपनी पाकिस्तान और फ़ौज पाकिस्तान के साथ मिलकर मिलिट्री इंटेलिजेंस एजेंसी के साथ मिलकर जो है दहशतगर्दी की इस नासूर को जो है जड़ से एक बार फिर जो है उखाड़ना होगा और इसको जो है जड़ से उखाड़ कर दहशतगर्दों को जो है निस्तो नाबूद करना होगा। आज के व्लॉग की तरफ हम बढ़ते हैं। सबसे पहली जो खबर है वो ये है कि शेख रशीद अहमद की जो लाल हवेली है उसको रात को जो जिस तरीका सुबह 5 बजे के करीब फजर के टाइम जो है वो सील कर दिया गया था, उसके 7 पोर्शन को सील किया गया था। जबकि जो रावलपिंडी लाहौर हाई कोर्ट का जो बेंच है उसमें जब समाअत हुई और शेख रशीद अहमद को एक बड़ा रिलीफ मिला जो कि मिलना भी चाहिए था, और अदालत ने ये रिमार्क्स दिए कि 15 फरवरी से पहले पहले जो है इस केस को निपटाया जाए और शेख रशीद की जो लाल हवेली है वो उनकी मलकियत है। ये जजेस ने काबिल इज़्ज़त काबिल एहतराम जजेस साहिबान की ये रिमार्क्स थे, जिसके बाद शेख रशीद अहमद अवामी अंदाज में अवामी जो उनका एक लीडराना अंदाज है उसमें एक बार फिर वो लाल हवेली गए और लाल हवेली के जाकर ताले खोले और ताले खोलकर अपने कारकुनान को विक्ट्री का निशान वहाँ से बनाकर अपने कारकुनान का शुक्रिया अदा किया। यहाँ से ही पता लग सकता है कि लाल हवेली शेख रशीद जो कि दहाइयों से वहाँ रह रहे हैं, कई सालों से वहाँ रह रहे हैं और वहाँ उनकी सियासत का एक मरकज़ है, लाल हवेली को जाना जाता है। तो उनकी लाल हवेली पर इस तरह का रेट क्यों किया गया इम्पोर्टेंट गवर्नमेंट की तरफ से, कि रजीम चेंज हुकूमत की तरफ से? क्योंकि इस वजह से किया गया कि 16 बार वो वजीर रहे, उन्होंने कोई करप्शन नहीं की, उन्होंने कोई दो नंबरी नहीं की, उनका कोई करप्शन का केस नहीं निकला। तो आखिरकार जिस तरह खान साहब का तोशाखान हक वाला केस इन्होंने निकाला, इसी तरह शेख रशीद को भी काबू करने के लिए इन्होंने जो है वो लाल हवेली पर रेड करने की कोशिश की, जो कि चंद घंटों के बाद हमने देखा कि शेख रशीद अहमद ने यह साबित करके दिखाया कि उन्होंने उनकी जो एक ज़बरदस्त सियासतदानाना जो सेटअप है उसके साथ वो रहे और उन्होंने सब्र का दामन जो है वो नहीं छोड़ा और उनको इंसाफ जो है बिल आखिर मिल गया। और शेख रशीद एक बार फिर लाल हवेली को जो है वो वहाँ से अपनी सियासत का आगाज़ करेंगे और शेख रशीद अहमद जो है वो अवाम के साथ अवामी अंदाज के साथ जो है वो अपनी अवाम के दरमियान मौजूद हैं। और उन्होंने कहा कि किसी का बाप और किसी का कोई भी जो है वो मुझे लाल हवेली की जो है वो नहीं निकाल सकता, और लाल हवेली मेरी अपनी मलकियत है और इसमें मैं कई दहाइयों से रह रहा हूँ, मेरी यहाँ से सियासत का आगाज़ हुआ है। तो मैं एक पार्टी का एक सरबराह हूँ, एक सीट है मेरे पास, तो मैं किसी सूरत भी लाल हवेली को इन चोरों लुटेरों डाकुओं के सुपुर्द नहीं करने दूंगा। आज की जो दूसरी खबर है वो है पेट्रोल की। पेट्रोल जो है वो 35 रुपये जो है वो महंगा कर दिया गया है। और मैं आपको ये बड़ी खबर देता चलूँ कि ये जो 35 रुपये पेट्रोल को महंगा किया गया ये एक ट्रेलर है। अभी 70 रुपया आवाम जो है वो बर्दाश्त रखें, सब्र रखें। अभी 70 रुपया और भी मज़ीद जो है वो IMF के साथ जो इनकी शराइत हुई है और जो इम्पोर्टेड गवर्नमेंट ने जो आवाम को जो है वो एक बहाने के साथ जिस तरीके से जो इम्पोर्टेड गवर्नमेंट ने जो है वो तसल्लियाँ दे रही थी कि हम तो 100 से भी नीचे डॉलर को ले आएंगे जो है वो और हम जो है वो इंशाल्लाह मैशत को बेहतर करेंगे, बेहतर की तरफ लेकर जाएंगे। लेकिन मौजूदा रजीम ने जो है वो आखिरकार अपनी करप्शन और अपनी दो नंबरियों और अपनी किक्स बैक्स खाने के लिए ये बात साबित किया कि उन्होंने अवाम पर एक बार फिर महंगाई का जो है वो बम गिराया है और 70 रुपया मज़ीद पेट्रोल जो है वो महंगा होगा। और ये चंद दिनों में आपको ये अंदाज़ा हो जाएगा कि मज़ीद जो इम्पोर्टेड गवर्नमेंट जो है फाशिस्ट गवर्नमेंट जो है वो पेट्रोल की प्राइसेस ज़्यादा करेगी। और ये एक जो आज दहशतगर्दी का वाक़या रूनमा पेश हुआ है, इससे भी ये हो सकता है कि इंतखाबात को जो है वो डिले किया जाए और उसको क्योंकि आइनी तौर पर तो 90 दिन के अंदर अंदर इंतखाबात होते हैं, लेकिन ये भी अब बातें चल रही हैं कि हो सकता है कि ये इंतखाबात को भी डिले करें। और इम्पोर्टेड गवर्नमेंट नहीं चाहती कि इंतखाबात हो, क्योंकि उनको पता है कि उन आवाम से जो उनकी पिटाई पड़नी है, आवाम जिस तरीके से उन पर गम व गुस्सा है, वो गम व गुस्सा क्यों कि पेट्रोल की जो प्राइसेस हैं वो इतनी ज़्यादा हो गई हैं कि आम आदमी क्या, मिडिल क्लास क्या अपर क्लास क्या, सब के सब जो है वो इस हुकूमत को जोलियाँ भर के बदवाएँ दे रहे हैं कि ये हुकूमत जो है इस अवाम दुश्मन हुकूमत है। और इसने आते साथ जिस तरीके से अवाम पर जो महंगाई का एक से एक जो है वो सरप्राइज़ उनको दिया है। और सबसे मज़े की बात यह है कि मरियम साहिबा भी कल ही यहाँ पहुँची हैं और आज दूसरा दिन है और पेट्रोल रात को इन्होंने महंगा कर दिया है। और मरियम साहिबा जो है सागदार साहब को जो है वो केक खिला रही हैं। ये हमारे मुल्क के हालात हैं, ये हमारे मुल्क जो है वो किस तरफ जा रहा है। इस वक्त हम अपने
ٹاک شو بھی میں کہتا ہوں کہ یہ پیٹرول جو ہے یہ اور ملک میں جو مہنگائی ایک صورت میں ہی کم ہو سکتی ہے کہ ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشن کرائے جائیں. ایک مضبوط حکومت ہی ملک کو بہتری کی طرف لے کر جا سکتی ہے. لیکن کیا کریں, یہاں تو ایک رجیم چینج کے ساتھ جو ہے نہ 1 ہے نہ 2 اور نہ 3 پر جو ہے کام جاری ہے. اب تیسری جو ہماری خبر ہے وہ ہے فواد چودھری پر جس طریقے سے بے ایمانہ تشدد ہو رہا ہے. فواد چودھری کو جس طریقے سے گھسیٹ کا جس طرح دہشت گردوں کو لایا جاتا ہے اس طرح جو ہے فواد چودھری کے ساتھ ٹریٹمنٹ کیا جا رہا ہے, جو کہ انتہائی مذمت اور قابل مذمت ہے. بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے. میں نے اپنے ٹویٹ میں بھی اس چیز کی مذمت کی ہے. میں ایک بار پھر مذمت کرتا ہوں کہ یہ کسی بھی ڈیموکریسی ملک میں, کسی بھی ڈیموکریسی کنٹری میں نہیں دیکھا جاتا کہ کسی بھی جو ہے وہ جس پر کوئی الزام ہو اور الزام کی بنیاد پر جو ہے اس کو جو ہے وہ اس طرح اس کے ساتھ بیہیویئر کیا جائے, نہ اس کے بچیوں کو ملنے دیا جائے اپنے والد کے ساتھ, نہ اس کی بیگم کو اپنے خاوند کے پاس ملنے دیا جائے. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ اور مزے کی بات یہ ہے کہ آج جب اسلام آباد جو سیشن جج صاحب نے جو ہے وہ ریمارکس دیے کہ کہاں ہے فواد چودھری صاحب, جب جن کو 11:30 بجے وہاں پہنچنا تھا لیکن لاہور سے انہوں نے روانہ نہیں کیا. پھر جب عدالت برہمی کا اظہار کیا تو پھر فوراً جو ہے وہ 3 بجے جب ٹائم دیا تو اس 3 بجے میں عدالت کو کے سامنے پیش کیا گیا, لیکن ضمانت نہیں ہونے دی. یہ ایک پولیٹیکل وکٹمائزیشن جس طرح چل پڑی ہے, اور جو پولیٹیکل وکٹمائزیشن اور انتقامی کارروائیوں کا جو سلسلہ چل پڑا ہے, یہ سسٹم جو ہے وہ رکنا چاہیے, اور کسی کے ساتھ بھی جو ہے وہ سیاسی انتقامی کارروائیاں بند ہونی چاہیے. کیونکہ اب عوام اپنے جو محسن ہیں ان کو بھی پہچان چکے, اور اپنے جو دشمن ہیں, جو عوام کے دشمن ہیں, ان کو بھی پہچان چکے کہ عوام کے ساتھ جو زیادتیاں کر رہے ہیں, عوام کے ساتھ جو ظلم و بربریت کر رہے ہیں, اور عوام کے جو منتخب نمائندگان ہیں ان کے ساتھ جو رویہ اختیار کیا جا رہا ہے, ان کے ساتھ جو یہ کام رواں سلوک رکھا گیا ہے, اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے. اور تیسری خبر اور آخری خبر یہ ہے کہ عمران خان نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ 35 سیٹوں جو ضمنی الیکشن آ رہے ہیں 13 مارچ کو, اس میں وہ عمران خان اکیلے جو ہے وہ کینڈیڈیٹ ہوں گے ان تمام حلقوں میں. اور یہ جو الیکشن ہے یہ امپورٹنٹ گورنمنٹ ایک جو اپنی حکومت کو بچانے کے لیے جو اس طریقے سے ضمنی الیکشن کرا, حالانکہ ان کو تو فوراً جو ہے وہ کال آف کرنے چاہیے, پراپر الیکشن کرانے چاہیے پورے ملک میں. لیکن امپورٹنٹ گورنمنٹ جو ہوئی ان کو تو الیکشن سے جو ہے ڈر اتنے لگتا ہے, عوام سے اتنا ڈر لگتا ہے کہ عوام نے اب ان کو جوتیاں مارنی, کیونکہ عوام کے درمیان یہ لوگ اپنے حلقوں میں جانے کے لائق نہیں رہے, کیونکہ عوام اس وقت بہت غم و غصے میں ہے. عوام ان کو نہیں ایکسیپٹ کرتی, اور یہ بات جو ہے وہ مقتدر حلقوں تک بھی پہنچ گئی ہے کہ عوام جو ہے وہ کسی صورت جو ہے ان چوروں, ان لٹیروں, ان ڈاکوؤں کو ایکسیپٹ نہیں کرتی. اور عوام جو ہے وہ اس وقت عمران خان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے, جس کا ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر زمان پار کے باہر موجود ہے. اور بڑی تعداد میں جس طرح عوام عمران خان کے ساتھ 7واں 8واں دن جو ہے وہ زمان پار کے باہر جو ہے وہ کیمپس لگا کر بے لوث بغیر کسی لالچ کے, کوئی تنخواہ, کوئی وہ بریانی والی پلیٹ نہیں کہ بریانی کی پلیٹیں وہاں مل رہی ہوں زمان پار میں, کسی کو کوئی بریانی شریانی نہیں مل, لوگ اپنی مدد آپ کے تحت عمران خان سے اپنی عقیدت اور محبت کا اظہار کرتے ہوئے وہاں کھڑے ہیں. اس سردی میں, شدید سردی کی قلت میں عمران خان کے ساتھ اس کے کارکنان, اس کے جانباز, اس کے سپاہی, اس کی بہنیں مائیں سارے وہاں موجود ہیں. اور قوم پوری عمران خان کے شانہ بشانہ کھڑی ہے. وہ کیوں کھڑی ہے کہ امپورٹنٹ گورنمنٹ کو اتنا بڑا قدم نہ اٹھائے کہ عمران خان کو گرفتار نہ کیا جائے. اور عمران خان کو جو گرفتار کرنے کی یہ خواہش رکھ کے بیٹھے ہوئے دل میں, یہ ان کی کبھی پوری نہیں ہوگی, کیونکہ عمران خان کے جو سپاہی ہیں, جو عمران خان کے کارکنان ہیں, وہ کسی صورت بھی جو ہے وہ عمران خان کو گرفتار نہیں ہونے دیں گے. اور اس کی بہترین ثبوت یہ ہے کہ امپورٹنٹ گورنمنٹ 4-5 مرتبہ بنی گالہ میں بھی ریٹ آپریشن کر چکی ہے. اس کے علاوہ جو ہے وہ اب لاہور میں ہے, تو لاہور میں بھی دوسرا تیسرا آپریشن کرنے کی کوشش کی جو کہ ناکام رہی ہے. عمران خان کو گرفتار کرنا آسان نہیں ہے, اور عمران خان چوروں لٹیروں ڈاکوؤں سے گرفتار نہیں ہوں گے. قوم کا صرف ایک ہی مطالبہ ہے کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہوں, اور عمران خان جو ہے باریک اکثریت سے 3/3 اکثریت سے دوبارہ اقتدار میں آئیں, اور اس ملک کی جو بگڑتی ہوئی معیشت ہے, جو ایک اچکولے کھاتی ہوئی معیشت ہے, اکانومی جو بڑا غرق کر دیا موجودہ حکومت نے, جو تجربے کار حکومت اپنے آپ کو کہتے ہیں کہلاتے ہیں, انہوں نے جو ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے 4-10 ماہ میں, اس کا حساب کون دے گا؟ اس کا حساب جو ہے وہ وہی لوگ دیں گے جو ان کو لائے ہیں. اب اپنے چینل کو سبسکرائب کریں, عمران خان سے ریلیٹڈ تمام اپڈیٹ جاننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں. انشاءاللہ آپ کو تازہ ترین اپڈیٹ اور تازہ ترین ولاگ اسی طرح جو ہے وہ لمحہ بلمحہ ملتے رہیں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. خدا حافظ.